वेलकम बैक। दीपालपुर में तजावजात का मामला नहीं हल हो सका है। रिक्शा स्टॉप और रेडी बानों ने रास्ते तंग कर दिए हैं। शहरियों और मुसाफिरों का पैदल चलना तक मुहाल हो गया है। अयूब खावर की रिपोर्ट देखिए। दीपालपुर शहर में तजावजात की भरमार होने के साथ गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड की भरमार की वजह से शहरियों का पैदल चलना भी मुहाल हो गया। रही सही कसर दुकानदारों ने दुकानों के आगे फट्टे लगाकर पूरी कर दी। खास तौर पर गला मंडी रोड, सब्जी बाजार, मदीना चौक रिक्शा रेडी बानों और दुकानों के आगे फट्टों की वजह से सुकड़ कर रह गए। इंतजामिया जो है ना बिल्कुल इस चीज़ पे गौर नहीं कर रही। ये आप मेरे पीछे भी देख रहे हैं, ये तकरीबन कोई इतने कोई एरिया में कोई 100 रिक्शे वाला है और कोई 50 रेडी वाले हैं। साथ वाली गली में लड़कियों का स्कूल है। जब छुट्टी का टाइम होता है तो पैदल गुजरना भी मुश्किल है। बाज़ार में सारा रेडियाँ और ये रिक्शों से सारा बाज़ार बंद है और इंतज़ामिया सोई हुई है। बल्दिया इंतजामिया फौरी तौर पर नोटिस लेकर तजावजात को खत्म करवाए। शहर भर में तजावजात की भरमार ने शहरियों का गुजरना भी मुहाल कर दिया। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अयूब खावर, सच न्यूज़, दीपालपुर। तांदलियावाला में तजावजात की भरमार है। इंतजामिया ने आंखें मूंद रखी हैं। गाड़ी चलाना दूर की बात, पैदल चलना भी दुश्वार है। इसी पर रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद एहसान। तहसील तांदलावाला के नवाई कस्बा किलियांवाला में तजावजात के बायस ट्रैफिक का निजाम शदीद मुतासर होने लगा। तजावजात के बायस पैदल गुजरना भी दुश्वार हो गया। गाड़ियों की लगी लंबी कतारें इंतजामिया को दस्तक देने लगी। तहसील तांदलावाला के नवाई कई शहरों को आपस में मिलाने वाला मसरूफो मारूफ कस्बा किलियांवाला में तजावजात का मुआमा शिद्दत इख्तियार कर गया। बीच सड़क जगह जगह लगे रेडी बानों और दुकानदारों ने अपने स्टॉल सजा रखे हैं, जिसके बायस घंटों ट्रैफिक फंस कर रह जाती है। किलियांवाला कस्बा एक तारीखी और कदीम पहचान रखने के साथ मुख्तलिफ शहरों जिनमें सुमंदरी, जफर चौक, साहिवाल, मामू कांचन, माड़ी पत्तन और दरियाए रावी का पिपल वाला पत्तन को आपस में मिलाने का वाहिद रास्ता भी तस्वर किया जाता है। मुख्तलिफ हलकों का कहना था कि तजावजात का मुआमा इस कदर शिद्दत इख्तियार कर चुका है कि मुसाफिर गाड़ियां ही नहीं तालिब इल्मों के साथ मुलाजमीन जबकि इमरजेंसी मरीजों का हस्पताल तक जिंदा जाना भी एक मुआवजा कहलाता है, जिस पे शहरियों और मुख्तलिफ मकातबे फिक्र से ताल्लुक रखने वालों ने शदीद तशवीश का इज़हार करते हुए DCO फैसलाबाद से किलियांवाला में तजावजात के खिलाफ फौरी एक्शन लेने का मुतालबा किया है। कैमरामैन मोहम्मद आतिफ इकबाल के साथ मोहम्मद एहसान, नुमाइंदा सच न्यूज़, तांदलेवाला। उधर टोबा टेक सिंह के बाजारों और सड़कों पर भी मोटरसाइकिल रिक्शा ड्राइवर्स ने कब्जा जमा रखा है। आवाम को पैदल चलने में शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। सुल्तान सिद्धू की रिपोर्ट। टोबा टेक्सिंग में मोटरसाइकिल रिक्शाओं की भरमार और जगह जगह गैर कानूनी स्टैंड ने राहगीरों की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। रिक्शा ड्राइवर ने झंग रोड, अकालवाला रोड, शोरकोट रोड समेत अक्सर सड़कों पर रिक्शे खड़े करके कब्जा जमा रखा है। गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड की वजह से रोज ब रोज हादसात में भी इजाफा हो रहा है। शहर के मेन बाजारों के किनारों पर खड़े मोटरसाइकिल रिक्शों की वजह से खवातीन को भी परेशानी का सामना करना पड़ता है। ड्राइवर की बड़ी तादाद 9 में लड़कों की है, जिनके पास लाइसेंस तो दरकिनार शनाख्ती कार्ड भी नहीं है। सड़कों पर मोटरसाइकिल रिक्शे लिए रवा दवा या नाड़ी ड्राइवर हादसात का बायस बन रहे हैं। शहबाज चौक, शोरकोट रोड, जंग रोड और गोयरा रोड पर गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड कायम है, जिसमें हादसा का जो है अक्सरियत हो रही है और हमारी जो इंतजामिया है उन्हें चाहिए कि वो ना कार्रवाई करे। शहरी हलकों ने डिप्टी कमिश्नर समेत आला अफसरान से गैर कानूनी मोटरसाइकिल रिक्शा स्टैंड कायम करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है। कैमरामैन अली हैदर के साथ सुल्तान महमूद, टोबा टेक सिंह। लोरालाई को कोयटा समेत मुख्तलिफ शहरों से मिलाने वाली वाहिद शाहराह पर ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन गया है। स्पीड ब्रेकर न होने की वजह से हादसात भी मामूल हैं। नेमतुल्लाह नासिर की रिपोर्ट देखिए। कटवी मोड़ के मुकाम पर यह वाहिद शाहराह है जो लोरालाई को कोयटा और मुख्तलिफ इलाकों से मिलाती है, जिस पर दिन भर लोकल ट्रांसपोर्ट समेत हेवी ट्रैफिक का रश लगा रहता है। स्पीड ब्रेकर न होने की वजह से कटवी मोड़ के मुकाम पर पिछले एक साल में कई एक्सीडेंट हो चुके हैं, जिसमें कई कीमती जानें ज़ाया हो चुके हैं। ये चौक इतना मेन चौक है लोरलाई शहर का कि इस पे कटवी, बर्ग, न्यू बावर, बावर ये तमाम तर इलाके इसी चौक से वाबस्ता है। वो रात को दिन को 24 घंटे इसी रास्ते से आते जाते रहते हैं। रोज़ाना की बुनियाद पे यहाँ पे एक्सीडेंट होते हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पे शहीद हुए, ज़ख्मी हुए, जिन्हें कोयटा रेफर कर दिया गया। और हमारे बैक साइड पे जो है ना यहाँ पे स्कूल है, प्राइवेट स्कूल्स है, तमाम तर बच्चे इसी चौक से गुजरते हैं। तो लिहाजा हमें गवर्नमेंट से हमारी ये रिक्वेस्ट है, ये दरख्वास्त है कि वो इस चौक पे
तीनों अतराफ से कम हमें स्पीड ब्रेकर लगा के दे दे। शहरियों ने जिले इंतजामिया और मुतल्लिका हुकाम से मुतालबा किया है कि जल्द अज जल्द कटवी मोड़ के मुकाम पर स्पीड ब्रेकर लगाए जाएं ताकि तेज रफ्तार गुजरने वाली ट्रैफिक से होने वाले हादसात से बचा जा सके। कैमरा टीम के साथ नियामतुल्लाह नसर, सच टीवी, लोरलाई। और आपको बताएं कि स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ कबीरवाला में शदीद एहतजाज किया गया। इसी पर रिपोर्ट करेंगे चौधरी राहील रियाज। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ कबीरवाला में मुस्लिम लीग और अंजुमन सहाफियों प्रेस क्लब रजिस्टर्ड अब्दुल हकीम की जानिब से रैली का इनेकाद किया गया और शदीद एहतजाजी मुजाहरा भी किया गया। सियासी कारकुनान व मेम्बरान प्रेस क्लब ने प्ले कार्ड्स और बैनर उठाकर शदीद मजम्मती अल्फाज में अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। स्वीडन के खिलाफ कुरान पाक की बेहुरमती पर शदीद नारेबाजी भी की गई। ताहिरीन का इस मौके पर कहना था कि कुरान पाक अल्लाह का कलाम है और मुसलमानों के दिल में बसता है। कुरान पाक की बेहुरमती करने वाले मौलवियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। स्वीडन की तमाम अशिया पर फिलफौर ताहयात पाबंदी लगाई जाए। मुजाहिरीन का कहना था कि कुरान पाक की बेहुरमती से हमारे जज्बात मजरूह किए गए हैं। बाकायदा तौर पे स्वीडन हुकूमत की सरपरस्ती के अंदर और सिक्योरिटी हिसार के अंदर उस जालिम और मलऊन ने कुरान मजीद को जलाया है, तो ये पूरी दुनिया के मुसलमानों के दिलों को मजरूह किया गया है, तकलीफ दी गई है। तो हम हुकाम बाला से, रियासती इदारों से, पाकिस्तानी इदारों से और मुक़्तदर शख्सियात से, अहम जमातों से ये गुजारिश करते हैं कि इस आवाज़ को पूरी दुनिया तक पहुंचाया जाए। मुजाहिरीन का एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हुए मजीद कहना था कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक को नाज़िल किया है और वही इसकी हिफाजत करेगा। जिन लोगों ने इसकी बेहुरमती की है इंशाअल्लाह जल्द वो अपने इंजाम को पहुंचेंगे। कैमरामैन टीम के हमरा चौधरी राहील रियाज, सच न्यूज़, कबीरवाला। खबर शामिल करें डोडियाल से, जहां पर कदीमी कब्रिस्तान में दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी सरेआम जारी है। शीशम के कीमती दरख्त काटे जा रहे हैं। आसिफ अली नाइक की रिपोर्ट। डोडियाल का कदीमी कब्रिस्तान जिसमें आए रोज कभी कब्रों पर आग लगाना तो कभी मुकद्दस और आग को खुले आसमान तले फेंक देना मामूल बन गया और डिप्टी कमिश्नर चकवाल की तरफ से दरख्तों की कटाई पर लगाए गए दफा 144 की भी खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी जारी है। डोडियाल के शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर चकवाल से मुतालबा किया है कि डोडियाल के कदीमी कब्रिस्तान की खूबसूरती को बचाने के लिए इकदाम किए जाएं और इस तरह की हरकत करने वाले अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। कैमरामैन शाहिद वारसी के साथ आसिफ अली नायक, सच न्यूज़, डोडियाल। चीचावतनी में पंजाब फूड अथॉरिटी ने इंसानी जानों से खेलने वाले अनासिर के खिलाफ घेरा तंग कर दिया है। मिलावट माफिया को जड़ से उखाड़ने का काम जारी है। चीचावतनी में मिलावट माफिया के खिलाफ पंजाब फूड अथॉरिटी ने क्रैक डाउन किया। महकमा फूड ने गोदाम में छापा मारकर 10,000 से जायद खराब अंडे बरामद कर लिए। खराब अंडे बेकरियों और बिस्किट बनाने वाली फैक्ट्रियों को बेचे जाने थे। पंजाब फूड अथॉरिटी पकड़े गए खराब अंडों को मौके पर तल्फ करने में कामयाब हुई। पुलिस ने मुलजिम के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कर लिया है। मुजफ्फराबाद में कश्मीरी आज भारत के यौम जमहूरिया को यौम स्याह के तौर पर मना रहे हैं। भारत खुद को एक जमहूरी मुल्क करार देता है। मुजफ्फराबाद में भारत के नाम निहाद यौम जमहूरिया पर शहरियों ने स्याह झंडे लहराकर और स्याह पट्टियां बांधकर एहतजाज किया। शुरका ने कश्मीरी मुजाहिरीन आज़ादी और शहदाए कश्मीर के हक में नारे भी बुलंद किए। मुजाहिरीन का कहना था कि भारत दुनिया के सामने जमहूरी मुल्क होने का दावा करता है, लेकिन भारत में अक़लियतें महफूज नहीं हैं। मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों ने ऐसी कुर्बानियाँ दी हैं जिनका तसव्वुर मुमकिन नहीं है। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में भी यौम स्याह के हवाले से रैली निकाली गई। रैली में शरीक शुरका ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया कि वो अपनी करारदादों के मुताबिक अपना फैसला करे और कश्मीरियों को इंडिया के तसल्लुत से आज़ादी दिलवाए। मुल्क में जाड़ा अपने अरूज पर है। बारिश और बर्फबारी के बाद पहाड़ी इलाकों में पारा -14 तक गिर गया है। पंजाब के मैदानी इलाकों में धुंध का राज है। मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शंस को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवेज एम ठोकर न्याज बेग से कोट मोमिन तक और पिंडी भटियां फैसलाबाद मोटरवे M3 जनावाला से फैजपुर तक बंद है। सियालकोट लाहौर मोटरवे M11 कालाशाह काकू से संबड़ियाल तक ट्रैफिक के लिए बंद है। दूसरी जानब कौमी शहरा पर भी ट्रैफिक की रवानी मुतासर हुई है। धुंध न होने के बायस पेशावर M1 मोटरवे ट्रैफिक के लिए खोल दी गई है। कलाम में अब तक 3 इंच तक बर्फबारी हो चुकी है। पारा चनार और कलाम में दर्जा हरारत -8 और मालम जब्बा में -5 रिकॉर्ड किया गया। पेशावर, चारसद्दा, मरतान और चारसद्दा जबकि नौशहरा में 3 सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मौसम का हाल सुनाने वालों का कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। ताहम कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मुतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहने के अलावा चंद मकामात पर हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है।
اور سوات کے سیاحتی مقام کالام میں برف باری، ہر سو سفیدی چھا گئی۔ برف باری سے وادی کے حسن میں مزید اضافہ ہو گیا۔ وقار صفاتی کی رپورٹ دیکھیے۔ سوات کے سیاحتی مقام کالام میں برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ پہاڑوں، درختوں اور ہر چیز نے برف کی سفید چادر اوڑھ لی ہے، جس سے وادی کے حسن میں مزید اضافہ ہو گیا۔ بہت انجوائے ہے، موسم اچھا ہے، سڑکیں بھی کھلی ہوئی ہیں تو برف باری کا منظر ہے، وادی بہت اچھی ہے۔ برف باری کو دیکھنے کے لیے ملک بھر سے سیاح بھی کالام پہنچ گئے ہیں اور برف باری سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ یہاں پر ہم کالام آ چکے ہیں، یہاں بہت زبردست موسم ہے، ہم نے دمپور ہوٹل میں کھانا کھایا ہے، بہت ہی ہم انجوائے کر رہے ہیں، آپ لوگ بھی آئے اور انجوائے کریں۔ بڑوں کے ساتھ ساتھ بچے بھی کالام میں برف باری سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق کالام اور آس پاس کے علاقوں میں برف باری کا سلسلہ آئندہ 24 گھنٹوں تک جاری رہے گا۔ پارا چنار میں شہر برف سے ڈھک گیا ہے۔ آسمان سے چاندی گرنے سے قدرت کے نظارے مزید حسین ہو گئے ہیں۔ سیاحوں نے خوبصورت نظاروں سے لطف اندوز دینے کے لیے پارا چنار کا رخ کر لیا ہے۔ رپورٹ دیکھیے جاوید بنگش کی۔ پارا چنار سمیت وادی کرم کے بیشتر علاقوں میں بارشوں اور برف باری کا سلسلہ تم گیا ہے۔ علاقے میں سردی کی شدید لہر جاری ہے۔ رات کے وقت ٹیمپریچر -10 سے بھی گر جاتا ہے۔ کاشتکاروں اور زمینداروں نے بھی اس برف باری پر خوشی کا اظہار کیا ہے۔ کاشتکاروں نے گندم کی فصل کے لیے اس برف باری کو فائدہ مند قرار دیا ہے۔ برف سے لطف اندوز ہونے کے لیے مقامی و غیر مقامی سیاحوں نے بھی ان علاقوں کا رخ کیا ہے۔ عوام کی طرف سے دوسرے ڈسٹرکٹ کے عوام کو یہ انویٹیشن دیتے ہیں کہ کرم ایجنسی ضلع کرم ایک پرامن علاقہ ہے، لوگوں کو ریکویسٹ ہے کہ آپ ادھر آ کے موسم انجوائے کریں۔ محکمہ موسمیات نے ہفتے کے دن سے مزید بارشوں اور برف باری کی پیشنگوئی کی ہے۔ جاوید بنگش، سچ نیوز، پارا چنار، ضلع کرم۔ جھیلوں اور آبشاروں کی سرزمین گرمنگ میں رنگا رنگ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ فیسٹیول میں والی بال کے دلچسپ مقابلے۔ مزید تفصیلات دلشاد چگری کی اس رپورٹ میں۔ سردی اتنی شدید کہ عظیم دریائے سندھ کی موجیں بھی جم گئی، لوگ برف بنے دریا پر چلنے لگے۔ سردی کی شدت کے باعث منٹوکھا اور خاموش آبشار بھی منجمد ہو گئی۔ برفیلی موسم کے نظاروں سے سیاحوں کو لطف اندوز کرانے کے لیے منٹوکھا ونٹر فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ فیسٹیول کے دوران والی بال کے دلچسپ مقابلے منعقد کیے گئے۔ کنسپٹ تھا ونٹر ٹورزم کو پروموٹ کرنے کا، اس سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ ہمارے جو تینوں اضلاع ہیں بلتستان کے، شگر، سکردو اور گانچے، وہاں پہ یہ ایکٹیویٹیز ہو چکی ہیں۔ آج ہمارا آخری یہ ضلع ہمارا کھرمنگ رہتا تھا یہاں پہ۔ This time I came here especially for the winter trekking. Actually, the experience here in the winter time is totally different from the summer time because everywhere is snow, everywhere is ice, and you can feel the hidden beauty. رنگا رنگ تقریبات کے دوران آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا۔ شہریوں نے تقریب میں موسیقی کا تڑکا بھی لگایا۔ منٹوکا ونٹر فیسٹیول سردیاں گزارنے کے لیے بہترین سرگرمی کے ساتھ ساتھ سیاحوں کو علاقے کی طرف متوجہ کرانے کا بھی باعث بن رہا ہے۔ خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا، وقت ہوا ہے بریک کا، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ پاک پتن شریف میں محکمہ لائف سٹاک نے گھر گھر جا کر جانوروں کو ویکسین لگانے کی مہم شروع کر دی ہے۔ مزید جانتے ہیں نذیر احمد کھرل کی رپورٹ میں۔ پاک پتن شریف میں لمپی سکن جیسی موذی امراض سے جانوروں کو بچانے کے لیے محکمہ لائف سٹاک نے گھر گھر جا کر جانوروں کو ویکسین لگانے کی مہم شروع کر دی، جس کا باقاعدہ افتتاح آج ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف سٹاک پاک پتن شریف ڈاکٹر رانا سلیم انجم نے میاں عمران اسلم ایڈوکیٹ کے فارم سے جانوروں کو ویکسین لگا کر افتتاح کر دیا۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف سٹاک پاک پتن ڈاکٹر رانا سلیم انجم اور ڈاکٹر عمار یاسر کا مزید کہنا ہے کہ ہمارا ایک ہی مقصد پاک پتن شریف سے اس موذی مرض لمپی سکن کو جڑ سے ختم کرنا ہے۔ ہماری ٹیمیں گھر گھر جا کر ویکسینیشن کا عمل پورا کریں گی۔ یہ مہم جانوروں کو ویکسینیشن کا عمل مکمل ہونے تک جاری رہے گی۔ محکمہ لائف سٹاک کا مزید کہنا ہے کہ ذمہ دار بھی ہمارے عملے کے ساتھ تعاون کرے کیونکہ زیادہ سے زیادہ ویکسین جانوروں کو لگے اور یہ محفوظ رہے۔ کیمرہ مین راشد ہنجرا کے ساتھ نذیر احمد کھرل، بیورو چیف، سچ ٹی وی، پاک پتن شریف۔ چوک سرور شہید میں تحصیل بار کے وکلا برادری کی کاوشیں رنگ لے آئیں۔ ایڈیشنل سیشن جج تعینات کر دیا گیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں چودھری ساجد علی۔ تحصیل بار چوک سرور شہید کے وکلا برادری کی جانب سے کی جانے والی کاوشیں رنگ لے آئیں۔ تحصیل بار سرور شہید میں ایڈیشنل سیشن جج محمود ایاد نے چارج سنبھال لیا۔ سول جج اور وکلا برادری کی جانب سے ایڈیشنل سیشن جج کا استقبال کیا گیا۔ سب سے پہلے وکلا کو
اور علاقے کی عوام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کا بہت دیرینہ مسئلہ جس کی وجہ سے وہ بہت پریشان تھے، وہ آج ان کے گھر پہ جج صاحبان بھی آ گئے ہیں اور یہ تمام مسائل ان کے عدالتی مسائل جو ہیں وہ یہاں پر حل ہوں گے۔ انصاف کے حصول کے لیے پہلے وکلا اور سائلین کو گھنٹوں کا سفر طے کر کے کوٹدو جانا پڑتا تھا۔ چوک سرور شہید میں ایڈیشنل سیشن جج کی تعیناتی کے بعد عوام اور ہم وکلا جو 60 کلومیٹر سفر کر کے جاتے تھے اس سے بچ جائیں گے۔ سیشن جج کی تعیناتی پر سیاسی اور سماجی شخصیات کی جانب سے مبارکباد دینے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ رحیم یار خان میں سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی مچھلی کے ریٹ آسمان کو چھو رہے ہیں۔ مچھلی بازار ویران ہے، مہنگائی کی چکی میں پسی عوام مچھلی کا ذائقہ بھی بھول گئی۔ حسن رحمانی کی رپورٹ۔ سردیوں میں مچھلی کو سوغات سمجھا جاتا ہے، مگر اس سال بڑھتی ہوئی مہنگائی نے شہریوں کو مچھلی مارکیٹ سے کوسوں دور لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ رحیم یار خان کا مشہور مچھلی بازار ویرانے کا منظر پیش کرنے لگا۔ کاروبار بالکل ساڑا کوئی نہیں، پچھلے سال کاروبار سے کہا تھا کہ کاروبار ہی کوئی نہیں ہے، اسی انہیں پریشان ہے جدہ کوئی صاحب نہیں ہے، کار ساڑی روٹی نہیں پوری ہو رہی۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ صبح سے شام تک گاہکوں کے منتظر رہتے ہیں، گاہک نہ آنے کے برابر ہیں، جس کی وجہ سے کاروبار مکمل ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے۔ اتنی مہنگائی اور پھر ٹھنڈ اتنی بڑھ رہی ہے، گاہک ہے نہیں، 12 ایک بجے بسم اللہ کرتے ہیں دکان پر، ایک آدھا گاہک آتا ہے وہ بھی پوچھ کے چلا جاتا ہے۔ دکانداروں سمیت شہریوں نے حکومت وقت سے مہنگائی کے جن کو بوتل میں بند کرنے کی اپیل کی ہے تاکہ مچھلی سمیت دیگر اشیاء عام آدمی کی قوت خرید میں آ سکیں۔ حسن رحمانی، سچ نیوز، رحیم یار خان۔ دھند کی الغار، جنوری کی یخ سردی، ہارون آباد میں جگہ جگہ مچھلی کے سٹال سج گئے، مچھلی فروخت کرنے والوں کی چاندی ہو گئی۔ طبی ماہرین کہتے ہیں مچھلی کھائیں ضرور لیکن تازہ۔ ارشد علی کی رپورٹ۔ ہارون آباد میں چکن اور گوشت کے نرخ بڑھنے کے بعد مچھلی کی فروخت میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ شہر کے مختلف علاقوں میں جگہ جگہ مچھلی فروخت کرنے والے نظر آ رہے ہیں، جہاں پر لوگ بڑی تعداد میں مچھلی خریدتے نظر آتے ہیں۔ شہر بھر میں فارمی مچھلی 400 سے 500 روپے فی کلو میں فروخت ہوتی نظر آ رہی ہے۔ شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ بلائلر مرغی کا گوشت 500 روپے کی حد کو چھو رہا ہے، جو کہ مختلف بیماریوں کو بھی جنم دیتا ہے، جبکہ بڑا گوشت 650 روپے فی کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ ان حالات میں مچھلی کا گوشت ان سے بہتر ہے اور یہ سردی کو بھی کم کرنے میں معاون ثابت ہو رہا ہے۔ کیمرہ مین لالا اقبال کے ساتھ ارشد علی گوری، ہارون آباد۔ سردیوں کی خوش ذائقہ خوراک چولستانی سجی لذت کی وجہ سے شہرت کی حامل ہے۔ فورٹ عباس میں تیار کی جانے والی سجی اپنی مثال آپ ہے۔ سجی کو تیار کرنے کے لیے بڑی مہارت کی ضرورت ہوتی ہے۔ فورٹ عباس سے سید زوریز واسطی کی رپورٹ۔ ٹھنڈ میں اضافے کے ساتھ ہی سردیوں کی خاص ڈش چولستانی سجی کی تیاری میں بھی تیزی آ گئی۔ انگاروں کی تپش میں تیار ہونے والی چولستانی سجی جو کھاتا ہے اسے ذائقے کا کئی دنوں تک یاد رہتا ہے۔ جی چولستانی سجی ہمارے فورٹ عباس میں چوک فارا میں ملتی ہے، تو یہ کوئلوں پہ تیار ہوتی ہے۔ چولستانی سجی ہے، ادھر فش، مٹن اور چکن کی سجی بہت اچھی ملتی ہے۔ سجی ایسی ڈش ہے جو بغیر گھی کے علاوہ خاص قسم کے دیسی مسالہ جات سے تیار ہوتی ہے۔ چولستانی سجی مرغی کے علاوہ بکرے یا دمبے کے گوشت سے بھی تیار کی جاتی ہے اور مکمل مرغ کو صاف کر کے تیل اور نمک لگانے کے بعد اسے انگاروں کے بیچوں بیچ لوہے کی سلاخ پر پکنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ سادہ سجی، اچاری سجی ہوتی ہے، مچھلی ہوتی ہے کوئلے والی۔ صدیوں پہلے سجی پہاڑی علاقوں میں کھائی جاتی تھی، لیکن اب شہری علاقوں میں بھی اس کی مانگ بڑھتی جا رہی ہے۔ بنو کا مشہور خوشبودار اور ذائقے دار مسالہ خالص اجزاء سے تیار ہوتا ہے، جو نہ صرف بنو بلکہ اندرون اور بیرون ممالک بھی مختلف پکوانوں کی زینت بنتا رہتا ہے۔ اس مسالے کی ایسی کیا خوابات ہیں، جانتے ہیں بنو سے اس کاریگروں کے ہاتھوں خالص اجزاء سے تیار ہونے والا رنگ، خوشبو سے بھرپور اور خالص جڑی بوٹیوں سے تیار کیا جانے والا مسالہ نہ صرف پاکستان بلکہ بیرون ممالک میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اس میں ایسا ذائقہ ہے کہ جو پاکستان کے کسی اور شہر یا اور حصے میں نہیں پایا جاتا، تو لوگوں کا وہی جو ہے نا جذبہ بنوں سے ہم منتقل کرتے ہیں اسلام آباد، اور اس جذبے کا کوئی نہ کوئی قیمت ہے نہ کوئی ذائقہ ہے۔ شہری کہتے ہیں کہ وہ بنوں کے مسالہ جات دیگر شہروں اور بیرون ممالک مقیم اپنے پیاروں، دوست و اقارب کو تحفے کے طور پر بیچتے ہیں۔ تمام قدرتی اجزاء سے تیار کرتے ہیں، خالص چیز سے، پھر اس کا ذائقہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ یہ مسالہ عام سے اور بیرونی ملک بھی جاتے ہیں اور پاکستان میں بھی سارا سپلائی ہوتا ہے، اور جو چیز ہم استعمال کرتے ہیں انشاءاللہ اس میں ہلدی، دھنیا، زیرہ، گرم مسالہ، دال چینی، کالی مرچ،
ये सब चीज़ें हम मिक्स करके फिर लोगों को मसाला देते हैं। यूँ तो मसाला जात हर जगह मौजूद हैं, मगर बन्नू का मसाला कारीगरों के खालिस अज्जा के इस्तेमाल और तरकीब की बदौलत जायकेदार और खुशबूदार होता है, जिन्हें पाकिस्तान समेत बैरून मुमालिक भी पसंद किया जाता है। और यहाँ पर आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दें, पंजाब में निगरां काबीना फाइनल 8 रुकनी काबीना बनाने का फैसला कर लिया गया। डॉक्टर जावेद अकरम को सेहत का वजीर बनाने का फैसला किया गया। हनीफ कमर ब्यूरो चीफ लाहौर से हमारे साथ हैं, मजीद तफसीलात उनसे जानते हैं। हनीफ, क्या तफसीलात हैं? जी, पंजाब में निगरान काबीना के लिए वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने अपनी मुशावरत मुकम्मल कर ली है और अब कुछ नाम सामने आए हैं और इब्तदाई तौर पर पंजाब की 8 रुकनी काबीना जो है वो हलफ उठाएगी और इस बात का भी इम्कान है कि शायद आज ही गवर्नर हाउस में पंजाब की जो काबीना है वो इब्तदाई काबीना का जो फेज है उसके मेंबरान आज हलफ उठाएंगे। डॉक्टर जावेद अकरम साहब नामवर माहिर सेहत हैं, डॉक्टर हैं और यहाँ पे मुख्तलिफ अस्पतालों। बहुत शुक्रिया हनीफ कमर, ब्यूरो चीफ लाहौर हमें अपडेट कर रहे थे। सच न्यूज़ के इस बुलेटिन से इतना ही। किसी भी खबर की तफसील के लिए विजिट कीजिए sach tv.pk और रहिए सच के साथ।